बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलमान खान गुफ्तार चैनल पर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, दौरे हाजिर में इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात बने हुए हैं, एक तरफ इमरान खान का लॉन्ग मार्च, दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट, पीडीएम, एक आम शहरी, एक आम पाकिस्तानी शहरी परेशानी का शिकार है। लोग हैं कि अपना सरमाया उठा रहे हैं, अपना पैसा उठा रहे हैं और बाहर जा रहे हैं, इस मुल्क में रहना नहीं चाहते। एक अनस्टेबिलिटी है हर तरफ, नौजवान परेशान हैं, एजुकेशन इदारे तो खुले हैं, एजुकेशन तो हासिल हो रही है, लेकिन हम जा किस तरफ रहे हैं, हमारा मुस्तकबिल क्या है, ये सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जिसका जवाब जो है बहुत मुश्किल है। लेकिन जिस हालात में हम गुजर रहे हैं, यकीन कीजिए कि ये हालात ऐसे ही हैं जैसे आपको नजर आ रहे हैं और मुझे भी नजर आ रहे हैं, यानी कि अच्छे नहीं हैं, लेकिन अच्छे हालात आने के लिए बुरे हालात में से होकर गुजरना पड़ता है। नाज़रीन, मैं आपको एक चीज बताऊं, अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि वमकरू वमकरल्लाहु अल्लाहु खैरुल माकिरीन, एक चाल वो चलते हैं और एक चाल अल्लाह चलता है, लेकिन बेहतर चाल चलने वाला बेशक अल्लाह ताला ही है। नाज़रीन, इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर हो रहा है ये बैरूनी चालें हैं और अंदरूनी लोग उसमें से मिले हुए हैं। जरा थोड़ी देर के लिए 6 महीने पीछे चली जाइए, अगर रजीम चेंज ना होता, इमरान खान इस मुल्क के वजीर आजम रहते, ये इंतखाबात अपने वक्त पर होते और वक्त पर होने के बाद क्या आपको लगता है कि इमरान खान जीत सकता था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जिस वक्त उसने हुकूमत छोड़ी तो उस वक्त तक उसकी हुकूमत एक कमजोर हुकूमत बन चुकी थी। नाज़रीन, ये सबका मानना है, जितने भी तज्जिया निगार है, जितने भी एनालिसिस है, वो यही कह रहे हैं कि अगर इमरान खान को 5 साल पूरे करने देते तो इमरान खान को लोगों ने पकड़ के बाहर निकालना था और कभी दोबारा वो वापस ना आता। लेकिन वो दोबारा आ रहा है और वो हीरो बन गया है और आज 22 करोड़ अवाम उसके साथ खड़ी हो गई है। ये चाल किसने चली? ऊपर बैठे हुए लोगों ने तो पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान के बारे में हो सकता है ये चाल चली हो। हमारे यहाँ इस्टेब्लिशमेंट हमेशा यही करती हैं। मुशर्रफ से भी हमने यही सुना था कि अगर हम अमेरिका की ना मानते तो हम पत्थरों की दौर में चले जाते। आज भी रिजीम चेंज शायद इसी वजह से हुई हो कि अगर आप हमारी बात नहीं मानते तो आप उस दौर में चले जाएंगे कि जहां से वापस नहीं आएंगे। तो हमने समझा कि उस दौर में जाने से बेहतर तो है कि हम इस दौर में रहें। नहीं, थोड़ी देर के लिए सोचिए, अगर हिंदुस्तान इस वक्त हम पर जंग मुसल्लत कर लेता है, हमारे यहाँ पड़ोस में हिंदुस्तान ही है ना, वही कर सकता है, तो क्या हम लड़ेंगे नहीं? जो हमारे पास है क्या उसके साथ हम लड़ेंगे नहीं? और ये कब तक होता रहेगा? कब तक हम दूसरे लोगों की बातें मानते रहेंगे? तो नाज़रीन, ये जो कुछ हो रहा है, यकीन जानिए मुझे जनरल हमीद गुल की वो बातें याद आ रही हैं। मैं कुछ दिन पहले उनको सुन रहा था कि पाकिस्तान का अच्छा वक्त आने वाला है और एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल नौजवानों के हाथ में होगा। जरूरी नहीं है इमरान खान वो पार्टी निजाम के खिलाफ था, मैं जनरल हमीद गुल की बात कर रहा हूं। वो कह रहा था कि कोई भी पार्टी का जो लीडर है वो इस मुल्क को नहीं निकाल सकता, यानी कि एक ऐसा बंदा आएगा जो पॉलिटिकल ना हो। क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज में हम क्या करते हैं नाज़रीन, पॉलिटिकल पार्टीज में अगर हमारा पॉलिटिकल लीडर सही है या गलत है हम उसका साथ देते हैं। वो झूठ बोल रहे हैं तो हम झूठ बोलते हैं, वो मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं तो हम मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। इससे नुकसान क्या होता है? मुल्क को होता है और आम लोगों को होता है। लेकिन इमरान खान के इस इनकलाब ने और यहां तक पहुंचने में एक चीज जो है वो कंफर्म हो गई कि जिस कौम को पहले भेड़ बकरियों की तरह समझा जाता था या समझते थे कि हम इसको जहां पे हांकेंगे, जहां पर लेकर जाएंगे वहां पर ये चले जाएंगे, नाज़रीन अब ऐसा नहीं हो रहा। कौम जाग चुकी है, कौम समझ चुकी है, उनको गलत और सही में पहचान करवा दी गई है। फिर वो इमरान खान हो या कोई और हो, लेकिन कौम एक सही सिमत पर चल पड़ी है। और इसका फायदा किसको होगा? क्या एस्टेब्लिशमेंट को होगा? नहीं। एस्टेब्लिशमेंट कितनी देर रह लेगी? क्या किसी पॉलिटिकल निजाम को होगा? नहीं। पॉलिटिकल निजाम तो 5 साल के लिए आता है, चला जाता है, नहीं। लेकिन इसका फायदा पाकिस्तान को होगा। नाज़रीन, जैसे कि मैंने कहा कि इस सारे जो कुछ यहाँ पे हो रहा है इसका फायदा पाकिस्तान को होगा। यकीन जानिए, देखिए मैं आपको जरा तारीख में पीछे ले जाता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में आए तो 13 साल कितने मुश्किल थे उन लोगों के लिए जिन्होंने उनका साथ दिया। 13 साल की जद्दोजहद थी। फिर आपको हुक्म हुआ कि आप मदीने में जाएं और अगले 10 साल में क्या हुआ? लेकिन ये उस वक्त होता है जब कौम जाग जाती है, जब इंसान को अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का पता चल जाता है कि उसने किसका साथ देना है और किसके खिलाफ जाना है। अब ये जितनी भी यहाँ पर जंग हो रही है ये मुफादात की जंग हो रही है।
یہ اپنے بقا کی جنگ ہو رہی ہے، اپنے بقا کی جنگ ہو رہی ہے، پاکستان کے بقا کی جنگ نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ اگر ہم پاکستان کے بقا کی جنگ لڑیں تو وہ کسی اور انداز سے لڑی جائے گی۔ جنرل حمید گل سے پوچھا گیا کہ what is the future of this nation of پاکستان، تو انہوں نے کہا کہ جی the future of پاکستان is the future of mankind، یعنی کہ انسانیت کا فیوچر ہی پاکستان کا فیوچر ہے، کیونکہ یہ وہ قوم ہیں، یہ وہ ملک ہیں، یہ وہ پہلا ملک ہیں جو کہ لا الہ الا اللہ کے نظریے پہ بنا تھا۔ اس وقت اگر اس پوری عالم دنیا میں کوئی اسلام کا وارث ہیں تو وہ صرف اور صرف پاکستان ہے۔ تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے، پاکستان کو کمزور کر دیا جائے؟ پاکستان کمزور ہوگا، کبھی آپ کو ابھرتا ہوا نظر آئے گا۔ اور کیا وجہ ہے کہ ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں؟ یہاں تو آج جو بچہ پیدا ہوتا ہے 35,000 کا مقروض ہوتا ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم ایٹامک پاور ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ آج ہمارے پڑوس آس پاس اور لوگ ہم سے ڈرتے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ لوگ باہر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف سازش کرتے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ جب امریکہ کو روس پر حملہ کرنا ہوتا ہے تو وہ پاکستان کی مدد لیتا ہے؟ پاکستان کی مدد کے بغیر وہ کر بھی نہیں سکتا، اور وہ بھی اعتراف کرتے ہیں ہم نے ایک سپر پاور کو ختم کیا اور دوسرا سپر پاور افغانستان میں ٹکرے مارتا ہوا واپس چلا گیا، اور وہ واپس جا کے یہ بیان دیتا ہے کہ اگر ہم افغانستان میں کامیاب نہیں ہوئے تو اس کے پیچھے پاکستان ہے۔ تو اگر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ملک کہیں ایگزسٹ تو کر رہا ہے۔ ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، ایسے اس ملک کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے، ایسے اس ملک کے بارے میں ہمیں غلط افواہیں نہیں پھیلانی چاہیے۔ یہ ملک جس دن جمہور کے ہاتھ میں آ گیا، یعنی کہ عوام کے ہاتھ میں آ گیا، یہ ملک اس دن کھڑا ہو جائے گا۔ ناظرین، ہماری پرابلم ہے ہم کھڑے نہیں ہوتے۔ پیٹرول آپ نے 150 سے 247 کر دیے، 225 کر دیے، 400 بھی کر لیں، ہم لے لیں گے، باتیں کریں گے۔ لیکن ایک چیز ہو رہی ہے جو میں نے کہا باتیں کریں گے، ذرا سوچئے، ایمان کا ایک درجہ ہوتا ہے، یعنی اس طرح وہ درجہ جو سب سے نچلا درجہ تیسرے نمبر پہ ہوتا ہے، وہ آپ اپنے دل میں غلطی کو یا برائی کو برا کہتے ہیں، غلطی کو غلطی بولتے ہیں۔ دوسرا درجہ ہوتا ہے کہ آپ اس پین کے ذریعے سے یا اس زبان کے ذریعے سے اس کے خلاف جہاد کرتے ہیں۔ پین اور زبان کے ذریعے سے جہاد شروع ہو چکا ہے۔ آپ حالات دیکھ رہے ہیں پاکستان میں، ارشد شریف کی شہادت کا واقعہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ پین اور زبان رکھنے والے اس ملک سے باہر بھاگ رہے ہیں، لیکن ناظرین، ان بڑے بڑے ایوانوں میں بیٹھ کر اور یہ جو بند کمروں میں ملاقاتیں کر کے اس ملک کے فیصلے کرتے ہیں، میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ نے اس وقت جمہور کو اس سٹیج پر لے آئے ہو کہ جہاں پر پہلے میں دل میں کسی چیز کو برا کہتا تھا، پھر زبان سے کہنے لگا، پین سے کہنے لگا، ایک وقت آ جائے گا کہ ایمان کا آخری درجہ ہوتا ہے کہ ہاتھ سے روکے، یعنی جہاد سے روکے۔ تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ جمہور، یہ لوگ جو ہیں ایمان کے اس آخری درجے میں بھی آ جائے؟ اس کا کریڈٹ تو یقیناً آپ کو جائے گا کہ آپ نے ایک کم ایمان والے عوام کو اٹھایا، ان کو پہلے سٹیج پر رکھا، پھر دوسرے پہ، اور اب آپ ان کو تیسرے سٹیج پر لے آئے ہو۔ تو کیا یہ چیزیں جہاں تک آپ لے کر جا رہے ہو، کیا یہ خطرناک نہیں ہے؟ کہ یہ پاکستان کے لیے خطرناک نہیں ہے؟ کیا یہ پاکستان کی بقا کے لیے خطرناک نہیں ہے؟ تو کیوں نہیں ہم سوچتے ہیں کہ پاکستان کو ویسے چلایا جائے جیسے کہ پاکستانی عوام چاہتی ہیں، جیسے کہ میں چاہتا ہوں، جیسے کہ ہمارا ہر بندہ چاہتا ہے۔ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو ایک ہوا چلی ہوئی ہے کہ پاکستان کو پاکستان ہی بچائے گا۔ ناظرین، انشاءاللہ پاکستان بچے گا، پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا۔ یہ نہ صرف میں دعا کرتا ہوں بلکہ کروڑوں لوگ دعا کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔